अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हमने आपके साथ जंग खैबर का पार्ट 1 शेयर किया है और इस वीडियो में इंशाल्लाह हम आगे क्या हुआ ये आपको बताएंगे। मेरी आका रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले ही से ये इल्म था कि कबीला गतफ़ान वाले ज़रूर ही खैबर वालों की मदद को आएंगे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर और गतफ़ान के दरमियान मकाम रज़िया में अपनी फ़ौजों का हेडक्वार्टर बना दिया। औरतों को भी यहीं रखा था और यहीं से निकल कर यहूदियों के क़लाओं पर हमला करते थे। क़लाए नआम के बाद दूसरे क़लाए भी बआसानी और बहुत जल्द फ़तह हो गए, लेकिन क़लाए ख़मूस चूँकि बहुत ही मज़बूत और महफूज क़ला था और यहाँ यहूदियों की फ़ौजें भी बहुत ज़्यादा थी और यहूदियों का सबसे बड़ा बहादुर मरहब ख़ुद इस क़लाए की हिफाजत करता था, इसलिए इस क़लाए को फ़तह करने में बड़ी दुश्वारी हुई। कई रोज़ तक ये मुहिम सर न हो सकी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस क़लाए पर पहले दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की कमान में इस्लामी फ़ौजों को चढ़ाई के लिए भेजा और उन्होंने बहुत ही शुजाअत और जाबाजी के साथ हमला फरमाया, मगर यहूदियों ने क़लाए की फसील पर से इस ज़ोर की तीरंदाजी और संगबारी की कि मुसलमान क़लाए के फाटक तक नहीं पहुँच सके और रात हो गई। दूसरे दिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बड़ी ज़बरदस्त तरीक़े से हमला किया और मुसलमान बड़ी गर्मजोशी के साथ बढ़ कर दिन भर क़लाए पर हमला करते रहे, मगर क़ला फ़तह न हो सका। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कल मैं उस आदमी को झंडा दूंगा जिसके हाथ पर अल्लाह ताला फ़तह देगा। वो अल्लाह और रसूल का मुहीब भी है और महबूब भी। किताबों में लिखा है कि सभी लोग इस रात को बड़ी बेचैनी के साथ गुजारे हैं और ये देखने के लिए सब लोग बेचैन थे कि कल किसको झंडा दिया जाता है। सुबह हुई तो सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम खिदमत अक़दस में बड़े इश्तियाक़ के साथ ये तमन्ना लेकर हाजिर हुए कि ये एजाज़ व शरफ़ हमें मिल जाए, इसलिए कि जिसको झंडा मिलेगा उसके लिए 3 बिशारतें हैं। वो अल्लाह और उसके रसूल का मुहीब है, वो अल्लाह और रसूल का महबूब है, और तीसरा कि खैबर उसके हाथ से फ़तह होगा। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि उस रोज़ मुझे बड़ी तमन्ना थी कि काश आज मुझे झंडा इनायत होता। वो ये भी फरमाते हैं कि इस मौके के सिवाय मुझे कभी भी फ़ौज की सरदारी और अफसरी की तमन्ना न थी। हज़रत साद रज़ियल्लाहु अन्हु के बयान से मालूम होता है कि दूसरे सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम भी इस नेमत उज़्ज़मा के लिए तरस रहे थे, लेकिन सुबह को अचानक ये सदा लोगों के कान में आई कि अली कहाँ है। लोगों ने अर्ज़ किया कि उनकी आँखों में आशोब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कासिद भेजकर उनको बुलाया और उनकी दुखती हुई आँखों में अपना लुआब मुबारक दहन लगा दिया और दुआ फरमाई, तो फ़ौरन ही उन्हें ऐसी शिफा हासिल हो गई कि गोया उन्हें कोई तकलीफ़ थी ही नहीं। फिर ताजदार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से अपना अलम नबवी जो हज़रत उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के सियाह चादर से तैयार किया गया था, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ में अता फरमाया और इरशाद फरमाया कि तुम बड़े सुकून के साथ जाओ और उन यहूदियों को इस्लाम की दावत दो और बताओ कि मुसलमान हो जाने के बाद तुम पर फ़लाँ फ़लाँ अल्लाह के हुकूक़ वाजिब है। खुदा की कसम, अगर एक आदमी ने भी तुम्हारी बदौलत इस्लाम कबूल कर लिया तो ये दौलत तुम्हारे लिए सुर्ख ऊँटों से भी ज़्यादा बेहतर है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने क़लाए ख़मूस के पास पहुँचकर यहूदियों को इस्लाम की दावत दी, लेकिन उन्होंने इस दावत का जवाब ईंट और पत्थर और तीर और तलवार से दिया और क़लाए का रईस अज़म मरहब ख़ुद बड़े तनतने के साथ निकला। सर पर यमनी जर्द रंग का डाटा बांधे हुए था और उसके ऊपर पत्थर का खौत पहने हुए रज का ये शेर पढ़ते हुए हमले के लिए आगे बढ़ा कि खैबर खूब जानता है कि मैं मरहूब हूँ, असलहा पोश हूँ, बहुत ही बहादुर और तजुर्बाकार हूँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसके जवाब में रज का ये शेर पढ़ा, मैं वो हूँ कि मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है, मैं कछार के शेर की तरह हैबतनाक हूँ। मरहब ने बड़ी तुमतुराक के साथ आगे बढ़कर हज़रत शेर खुदा पर अपनी तलवार से वार किया, मगर आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसा पैंतरा बदला कि मरहब का वार खाली गया। फिर आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने बढ़कर उसके सर पर इस ज़ोर की तलवार मारी कि एक ही ज़रब से खौत कटा, मग़फ़र कटा
اور ذوالفقار حیدری سر کو کاٹتی ہوئی دانتوں تک اتر آئی اور تلوار کی مار کا تڑاخہ فوج تک پہنچا اور مرحب زمین پر گر کر ڈھیر ہو گیا۔ مرحب کی لاش کو زمین پر تڑپتے ہوئے دیکھ کر اس کی تمام فوج حضرت شیر خدا رضی اللہ عنہ پر ٹوٹ پڑی، لیکن ذوالفقار حیدری بجلی کی طرح چمک چمک کر گرتی رہی، جس سے صفوں کی صفیں الٹ گئی اور یہودیوں کے میاناز بہادر مرحب، حارث اسیر، عامر وغیرہ سب کٹ گئے۔ اسی گھمسان کی جنگ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ڈھال کٹ کر گر پڑی تو آپ رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کر خلائے خموس کا فاٹک اکھاڑ دیا اور کواڑ کو ڈھول بنا کر اس پر دشمنوں کی تلواریں روکتے رہے۔ یہ کواڑ اتنا بڑا اور وزنی تھا کہ بات کو 40 آدمی اس کو نہ اٹھا سکے۔ جنگ جاری تھی کہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ عنہ نے کمال شجاعت کے ساتھ لڑتے ہوئے خیبر کو فتح کر لیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان صداقت کا نشان بن کر فضاؤں میں لہرانے لگا کہ کل میں اس آدمی کو جھنڈا دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ فتح دے گا، وہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا محب بھی ہے اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب بھی۔ بے شک حضرت مولائے کائنات رضی اللہ عنہ اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محب بھی ہے اور محبوب بھی ہے، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے آپ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ سے خیبر کی فتح عطا فرمائی، اور قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ رضی اللہ عنہ کو فتح خیبر کا معزز لقب سے سرفراز فرما دیا، اور یہ وہ فتح عظیم ہے جس نے پورے جزیرۃ العرب میں یہودیوں کی جنگی طاقت کا جنازہ نکال دیا۔ فتح خیبر سے قبل اسلام یہودیوں اور مشرکین کے گٹھ جوڑ سے نجا کی حالت میں تھا، لیکن خیبر فتح ہو جانے کے بعد اسلام اس خوفناک نجا سے نکل گیا اور آگے اسلامی فتوحات کے دروازے کھل گئے۔ بہرحال خیبر کا خلائے خموس 20 دن کے محاصرے کے بعد فتح ہوا۔ ان مارخوں میں 93 یہودی قتل ہوئے اور 15 مسلمان جام شہادت سے سیراب ہوئے۔ فتح کے بعد خیبر کی زمین پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا کہ بنو نذیر کی طرح اہل خیبر کو بھی ضلع وطن کر دے، لیکن یہودیوں نے یہ درخواست کی کہ ہم کو خیبر سے نہ نکالا جائے اور زمین ہمارے ہی قبضے میں رہنے دی جائے، ہم یہاں کے پیداوار کا آدھا حصہ آپ کو دیتے رہیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ درخواست منظور فرما لی۔ چنانچہ جب کھجوریں پک جاتی اور غلہ تیار ہو جاتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کو خیبر بھیج دیتے۔ وہ کھجوروں اور اناجوں کو 2 برابر حصوں میں تقسیم کر دیتے اور یہودیوں سے فرماتے کہ اس میں سے جو حصہ تم کو پسند ہے وہ لے لو۔ یہودی اس عدل پر حیران ہو کر کہتے کہ زمین و آسمان ایسے ہی عدل سے قائم ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ خیبر فتح ہو جانے کے بعد یہودیوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طور پر صلح فرمائی کہ یہودی اپنا سونا چاندی ہتھیار سب مسلمانوں کے حوالے کر دے، اور جانوروں پر جو کچھ لدا ہوا ہے وہ یہودی اپنے پاس ہی رکھے، مگر شرط یہ ہے کہ یہودی کوئی چیز مسلمانوں سے نہ چھپائے، مگر اس شرط کو قبول کر لینے کے باوجود حویہ بن اخطب کا وہ چرمی تھیلا جو یہودیوں نے غائب کر دیا، جس میں بنو نذیر سے ضلع وطنی کے وقت وہ سونا چاندی بھر کر لایا تھا، جب یہودیوں سے پوچھ تاچھ کی گئی تو وہ جھوٹ بولے اور کہا کہ وہ ساری رقم لڑائیوں میں خرچ ہو گئی، لیکن اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ وہ تھیلا کہاں ہے۔ چنانچہ مسلمانوں نے اس تھیلے کو نکال کر اپنے قبضے میں کر لیا۔ اس کے بعد چونکہ کنانہ بن ابی الحقیق نے حضرت محمد بن مسلمہ کو چھت سے پتھر گرا کر قتل کر دیا تھا، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قصاص میں قتل کرا دیا اور اس کی عورتوں کو قیدی بنا لیا۔ تو یہ تھا جنگ خیبر کا ویڈیو۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے تاکہ ہر مسلمان بھائی بہن اپنے دین کے علم میں اضافہ کر سکے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔